ब्रेक से हम आ गए वापस। प्रोग्राम है मुस्कुराता दिन और अब सेगमेंट शुरू हुआ है रूह से रोशनी तक। रूह से रोशनी तक में जैसा कि आपको मालूम है, जिन गेस्ट को हम अपने पास दावत देते हैं उनका ताल्लुक रूह या रूहानियत से होता है। और इसी सिलसिले में इससे पहले भी हमारे साथ प्रोग्राम कर चुके हैं मोहम्मद वसीम कादरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत अच्छे आजमूदा और ऐसे वज़ाइफ पहले भी हमें बताए कि जिनसे यूं कह लीजिए कि बहुत सारे लोगों को फ़ायदा हुआ, बहुत सारी मेल्स हमें वसूल हुई और यूं समझ लीजिए कि आज ही ऑन डिमांड हमने इनको दोबारा अपने प्रोग्राम में बुलाया है। और आप ही के कहने पे कि वसीम कादरी साहब को दोबारा बुलाइए और उनसे मज़ीद कुछ मालूमात वज़ाइफ के हवाले से भी लीजिए। और आज जो एक टॉपिक हमें एक हमारी बहन ने भेजा कि हमारे घर के अंदर बहुत ज़्यादा ये बातें होती हैं कि दूध गिर गया, बदशगुनी हो गई और बिल्ली रास्ता काट गई तो ऐसा हो गया। तो हमने मोहम्मद वसीम साहब को बुलाया और इनसे इस मामले में भी सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि ये बदशगुनी क्या है, कहाँ से आई और हमारे दीन इस्लाम में इसकी क्या अहमियत है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं वसीम साहब आप? अल्हम्दुलिल्लाह। मोहम्मद वसीम कादरी साहब, बहुत ज़्यादा अच्छा प्रोग्राम पहले जब आपने हमारे वज़ाइफ के हवाले से हमारे साथ किया उसकी हमें काफ़ी मेल्स भी वसूल हुई और लोगों ने बहुत पसंद भी किया और माशाल्लाह से उनको फ़वाइद भी काफ़ी हासिल हुए जो आपने नुस्खे बताए थे, वजीफे बताए थे। तो आज एक क्वेश्चन या यूं कह लीजिए एक टॉपिक जो हमने डिसाइड किया है किसी बहन के मेल वसूल होने पर बदशगुनी के हवाले से वो जानना चाह रही हैं, तो इसके लिए आप क्या बताएंगे? लेकिन सबसे पहली चीज़ तो ये कि हम इस चीज़ को समझें कि बदशगुनी होती क्या है। लेकिन बदशगुनी मतलब शगुन कहते हैं किसी चीज़ का होना, ठीक है ना, और बदशगुन मतलब ये कि कोई खराब चीज हो जाना। बद कहते हैं बुरे को। देखिए अल्लाह हर काम, जब बंदा ये समझ लाए कि हर काम मिन जानिब अल्लाह है, यानी जो काम भी होता है वो रब ताला की मर्जी से होता है, तो अच्छे और बुरे का तसव्वुर किया। दूसरी बात ये कि जो कुछ भी इंसान के साथ होता है वो उसके अपने अमाल का नतीजा होता है। अच्छा, अब मिसाल के तौर पे आपने सुना होगा कि बिल्ली आगे से गुजर गई, काली बिल्ली आगे से गुजर गई, तो लोगों ने कहा हाँ अब हम मुड़ जाएं या हम रास्ता तब्दील कर लें। इसी तरह दूध गिर जाए तो उस पर लोग कहते हैं चीनी वगैरह डाल दें तो वो उसकी बदशगुनी खत्म हो जाती है। शीशा टूट जाए, हाँ, शीशा तो टूट जाए, उसके बहुत डर जाते हैं, खौफ आ जाता है, पता नहीं क्या होने वाला था, अल्लाह ना करे क्या हो गया। लेकिन सबसे पहली चीज तो ये समझ लें कि ये चीजें हमने अडॉप्ट कहाँ से की है। देखिए हमारे जो आबाए अजदाद थे वो असल में हम लोग जो है वो बर्रे सखीर से निकल कर आए, ठीक है ना, क्योंकि जाहिर सी बात है आपको पहले हिंदुस्तान और पाकिस्तान एक साथ थे। तो बड़े सखीर में ये होता था कि जो कि आज भी होता है कि मुसलमान और हिंदू जो हजरात थे वो तकरीबन मोहल्लेदार हुआ करते थे, मतलब आपस में साथ रहा करते थे। अच्छा, ये जो रस्मात और ये जो सारी चीजें हैं ये हमने वहीं से अडॉप्ट की हैं। वो करते थे, मिसाल के तौर पे कोई ईद त्यौहार होता था तो वो आ जाते थे। अच्छा, कोई इनके यहाँ दिवाली या कोई ऐसे त्यौहार होते थे तो हम चले जाते थे। मतलब ये हमारे आबा अजदाद के भी आबा अजदाद जो थे वो इन चीजों से गुजरते थे। तो ये जो तोहमात जो है ना ये उन्हीं से निकले। वो हर इस चीज को आपने देखा भी होगा अक्सर और बेशतर, अगर आपने प्रोग्राम्स वगैरह देखे होंगे तो उसके अंदर ये चीज बहुत ज्यादा, वो लोग इस चीज को बहुत उभारते हैं कि हमारा कल्चर, ठीक है ना, तो वो अपने कल्चर को उभारते हैं। तो होता यह है कि वो चीजें हमने अपना ली, ठीक है, और हम उस पर अमल कर बैठे। अच्छा, होता यह है कि जब बंदा किसी चीज पर ईमान रख लेता है तो वो काम हो जाता है। सही, बिल्कुल सही। तो ये एक यकीन की बात है। लेकिन अकीदे की बात होती है कि हमने अल्लाह को देखा नहीं है, ठीक है, हमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से हमें ये मालूम हुआ कि हमारा रब है। बेशक। अब हमारा यकीन है ना, हमारा अकीदा है, हम उससे दुआ मांगते हैं, हम वो करते हैं तो वो कबूल होती है। तो ये हमारा अकीदा है। इसी तरह किसी भी चीज पे आप अकीदा रख लोगे, चाहे वो बिल्ली के आगे से गुजरने का हो, चाहे वो दूध फटने का हो, दूध गिरने का हो, या जो भी हो, तो वो सब का सब अगर बदशगुनी का आप उससे सोचेंगे तो बदशगुनी होंगी। आंख का फड़कना, कभी सीधी आंख फड़कना, कभी उल्टी आंख फड़कना, तो इसको भी लोग शगुन, अच्छा शगुन और बुरा शगुन कहते हैं। हाथों में खुजली होना तो पैसे आएंगे और ये होता है। तो बात यह है सारी कि आप जिस चीज पर ईमान रखोगे वैसा काम हो जाएगा, क्योंकि अल्लाह ताला, वैसे भी अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि अच्छा गुमान रखो, अच्छा गुमान रखोगे तो अच्छा मिलेगा। बिल्कुल सही। और अगर बदगुमानी करोगे और गुमान आपका सही नहीं होगा, अगर ये करेंगे तो ये हो जाएगा, ये करेंगे, बात यह है कि करना और कराना सब अल्लाह के हाथ में है। बेशक।
ہر چیز من جانب اللہ ہے. تو آپ یہ کیوں سوچ رہے ہو کہ کیا ہوگا؟ بس اللہ سے مشورہ لو، استخارہ نکالو، اللہ سے مدد مانگو اور اپنا کام کر لو. یعنی کہ جو بھی کام کرنا ہے اس میں آپ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ مدد حاصل کرنے کے لیے، رضا حاصل کرنے کے لیے ہم استخارہ کرتے ہیں. اچھا، اور استخارہ پہ بات ہو گئی. بدشگونی میں بھی آپ نے بالکل صحیح کہا کہ بھائی، لیکن اس میں میرے یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ دین میں اس کی کیا اہمیت ہے. کیا یہ واقعی صحیح بات ہے یا صرف یہ ہم نے سوچ لیا ہے یا ہم نے اعتماد کر لیا، اعتقاد کر لیا تو یہ ہو رہا ہے؟ دین میں اس کی کیا اہمیت ہے؟ یعنی کہ ایسا کچھ ہمارے دین اسلام سے ایسا کچھ جڑ کے آ رہا ہے؟ دیکھیں، دین اسلام میں ایسی کسی توہمات کی گنجائش نہیں ہے. یہ اچھا، دین اسلام مکمل ضابطہ حیات ہے. صحیح. اگر آپ نے مکمل ضابطہ حیات کو سمجھنا ہے تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی مبارک کو، حیات طیبہ کو جو ہے نا، وہ آپ ریڈ کر لو، آپ پڑھ لو، بے شک آپ کو ساری چیزیں سمجھ میں آ جائیں گی. کوئی دن برا نہیں ہوتا، کوئی وقت برا نہیں ہوتا، کوئی بھی چیز ایون کہ آپ سمجھ لیں چوٹی سے لے کر ہاتھی تک سب کچھ اللہ کا بنایا ہوا ہے. جب ہر چیز اللہ کی بنائی ہوئی ہے، اللہ کے حکم سے چلتی ہے، اور اللہ، دیکھیں، کیا ایسا آپ سوچ سکتے ہیں یا کوئی تصور کر سکتا ہے کہ رب تعالیٰ نے کوئی چیز بنائی تو وہ بلا وجہ بنائی، بے مقصد بنائی؟ ایسا نہیں ہو سکتا. وہ تو رب ہے، وہ تو تمام جہانوں کے پالنے والا رب ہے، وہ تمام کائناتوں کا مالک رب ہے. اس نے رسول پاک علیہ السلام کو پیدا فرمایا اور ہمیں مسلمان بنایا. یہی ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے. ہمیں مطلب دین اسلام کسی چیز کا شکر جتنا ادا کریں وہ کم ہے کہ ہمارے مطلب ہم مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں. دین اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے. صحیح. جب دین اسلام رائج ہوا، رسول پاک علیہ السلام نے جب اپنی نبوت کا اعلان کیا تو اس سے پہلے جتنی بھی شریعتیں تھیں وہ منسوخ کر دی گئی. بالکل. اچھا، پہلے کی امتوں میں یہ ہوتا تھا کہ ان میں بھی کچھ خرافات پائے جاتے تھے. اچھا. ہاں، ان میں بھی یہ ہوتا تھا کہ فلاں چیز کر لو تو یہ ہو جائے گا. دیکھیں، اس وقت تک شریعت مکمل نہیں ہوئی تھی. آپ اس بات کو اس طرح سمجھے کہ شریعت تھی تو صحیح، شریعت تھی تو صحیح، کیونکہ ظاہر تمام انبیاء کرام کو ایک شریعت دی گئی. ٹھیک ہے، نماز کا ایک وقت دیا گیا، ایک عبادت کا طریقہ کار دیا گیا، مگر شریعت مکمل نہیں تھی. جب رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہوئے اور آپ نے نبوت کا اعلان کیا تو آپ نے فرمایا کہ اب تمام شریعتیں جو ہیں وہ منسوخ کر دی گئی. اب جب تمام شریعتیں منسوخ کر دی گئیں، اس مین کہ نئی چیز آپ کے لیے آئی اور وہ آئی دین اسلام. جب دین اسلام لایا گیا تو رسول پاک علیہ السلام نے ہر چیز کا آپ کو بتا دیا. آپ نے سر کیسے دھونا ہے، آپ نے پاک کیسے کرنا ہے اپنے آپ کو، آپ نے وضو کیسے کرنا ہے، آپ نے نماز کیسے پڑھنی ہے، آپ نے پردہ کیسے کرنا ہے. آپ نے ہر چیز کو آپ نے A to Z کھول کر بیان کر دیا. تو اب اس کے اندر آپ مجھے بتائیں کہ کوئی چیز آپ نے قرآن میں، کوئی ایسی چیز کبھی کسی کے آپ نے سنی ہے کہ قرآن کے اندر معاذ اللہ استغفر اللہ کوئی ایسی چیز نکلی ہے کہ اس میں آپ کو تہمات لگتی ہو؟ نہیں. یا کوئی ایسی چیز آپ نے اس کے اندر سنی ہو؟ دیکھیں، ہمارا اصل تو ہے قرآن مجید، فرقان حمید، ٹھیک ہے، اس کے بعد احادیث مبارکہ، اس کے بعد علماء کرام اور یہ ساری چیزیں. تو یہ ساری چیزیں اسی کے بعد نکلی ہیں نا. تو قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ہمیں کوئی ایسی چیز نہیں ملتی جس کا تعلق توہمات سے ہو. صحیح. جب یہ چیز ہمیں نہیں ملتی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں ان چیزوں میں بالکل توجہ نہیں رکھنی چاہیے اور نہیں سوچنا چاہیے. اگر رکھیں گے گمان، پھر وہی والی بات کہ اگر گمان اچھا رکھیں گے تو اچھا ہوگا. صحیح. اور اگر غلط گمان رکھیں گے تو ویسا ہو جائے گا، کیونکہ یہ بات عقیدے کی ہے. صحیح، بالکل صحیح آپ نے فرمایا کہ واقعی یہ بات عقیدے کی ہے کہ جو جیسا ہم چاہیں، جو ہماری نیت ہو، اللہ تعالیٰ جو ہے اسی طرح ہمیں نوازتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ایک جاننے والے تھے، اب تو خیر دنیا میں موجود نہیں ہے، تو ان کا کہنا یہ تھا کہ صبح اٹھ کے اگر تم ضروری نہیں کہ تم یہ کہو اللہ پاک مجھے دال کھانی ہے، اگر آپ کم سے کم مرغی مانگو گے، یعنی کہ اچھا کھانا مانگو گے، تو نیچرلی اللہ تعالیٰ آپ کی نیت کے حساب سے، اللہ عز و جل ہر شے پر قادر ہے. صحیح، بالکل. اگر آپ دیکھیں، بات یہ ہے کہ آپ مانگو، اس سے بے پناہ مانگو، وہ آپ کو عطا کرے گا، کیونکہ اس کا کام ہے اور وہ عطا کرتا ہے. مگر مانگنے میں بھی دیکھیں، ہمارے مانگنے میں دیر ہو سکتی ہے، اس کے دینے میں دیر نہیں ہے. بالکل. ہمیں مانگنا نہیں آتا، ہمیں تو صرف یہ شکایت کرنا آتا ہے. ہم جو سوچتے ہیں معاذ اللہ ہم نے کیا گناہ کر دیا، ہمارے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، ہمارے ساتھ ویسا ہو رہا ہے، ہمارے ساتھ یہ معاملات ہو رہے ہیں، وہ ہو رہے ہیں. بھائی، آپ کے ساتھ جو معاملات ہو رہے ہیں، آپ اپنی زندگی کو، اپنے آپ کو دیکھو، اپنے گریبان میں اگر جھانک کر دیکھو تو آپ کو سب سے زیادہ گناہگار آپ خود نظر آؤ گے. جب آپ یہ چیزیں دیکھیں گے، اور آپ دیکھیں، میں آپ کو